अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, ये खूबसूरत मौसम, चमकती धूप के अंदर अगर आप सामने देखें तो वाइट कलर के बहुत ही खूबसूरत घर आपको नज़र आ रहे हैं। कितने ज़बरदस्त हैं कि इंसान जब मोटरवे से गुजरता है तो ऊंचाई पे घर बड़े खूबसूरत मंजर पेश कर रहे हैं। इस तरह के घर तकरीबन हफ्ता डेढ़ हफ्ता पहले एक शहरों के शहर जो आबाद थे वो चंद सेकंड के अंदर वो राख का ढेर बन गए। खुदा ताला की एक कुदरत का जो क्या कहते हैं, खुदा ताला के गज़ब का एक निशान। अब इसके ऊपर इंसान अगर गौर करे कि क्या कोताहियाँ या क्या कमज़ोरियाँ थी इंसानों की कि खुदा ताला का ये गज़ब इंसानों ने देखा। वो जो लोग चले गए वो तो चले गए, उनके लिए तो वो क़यामत की दिहाड़ी हो गई, क़यामत वो ख़त्म। लेकिन जो लोग रह गए हैं बाकी दुनिया में, असल जो सबक है वो उनके लिए। लेकिन अगर इंसान फिर भी ना सीखे या ना सीखना चाहे तो फिर ये इंसान की अपनी कमज़ोरी है। ये देखें, ये सामने आप अब दूसरी इमारत, दूसरे इलाके की, ये रिहायशी नहीं है, ये वो इंडस्ट्रियल एरिया शुरू होने जा रहा है। आज हमारा फ्रैंकफर्ट जर्मनी के अंदर तकरीबन 2-3 साल के वक्फे के बाद गालबन लाइव, जिसको मस्जिद के अंदर इकट्ठे होके यौम मुस्लिह मऊद का जो जलसा है वो होने जा रहा है। क्यों जी, पिछले नहीं ना हुआ तो? और पेशगोई जो हज़रत खलीफतुल मसीह सानी, या जिसको हम पेशगोई मुस्लिह मऊद के नाम से जानते हैं, वो जलसा पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ अहमदी आबाद हैं वहाँ पे वो याद दहानी के तौर पे, यादगारी के तौर पे मनाते हैं। क्योंकि अल्लाह ताला ने खुशखबरी दी थी कि मैं एक ऐसा पाक वजूद अता करूँगा जो दुनिया में नाम बनाएगा और बड़े काम, और उनकी तहरीकात हैं वो दुनिया जानती है। जो कदर करना जानते हैं उनको पता है। तो आज वो वाला जो जलसा है बैतुस्सुबूह फ्रैंकफर्ट में, उसकी चंद झलकियाँ मैं आपके साथ शेयर भी कर दूँ। ये इंडस्ट्रियल एरिया आप अक्सर देखते रहते हैं, देखते हैं। पहले ज़ोर असर की नमाज है, फिर उसके बाद तलावत से वो प्रोग्राम शुरू होगा, फिर उसके बाद उन्होंने डिनर वगैरह का भी रखा हुआ है गालबन। ये आप पहले कई दफ़ा देख चुके हैं। इकिया मार्केट मशहूर मार्केट है फर्नीचर की, स्वीडन की, लेकिन संडे वाले दिन बिल्कुल कोई यहाँ हिलजुल नहीं है। क्योंकि संडे को पूरे यूरोप के अंदर ये जो क्रिश्चियन मुल्क हैं यहाँ छुट्टी होती है। जिन लोगों ने अब चर्च में जाना होता है, अब तो गिने चुने लोग जाते हैं चर्च की तरफ, वो जो इबादत इनकी। अब तो इनके जर्मनी में भी 2-3 या 4 गालबन चर्च ऐसे हैं जिन्होंने बेचना चाहा और जमात अहमदिया ने वो ख़रीद के उनको मस्जिद की शक्ल में डाल दिया। ये एक वक्त आना था कि जो इस्लाम की निशात सानिया वो मगरब की तरफ से। तो बहरहाल अब चलते हैं आगे और जाकर देखते हैं जलसे की क्या सिचुएशन है। ले जी, फ्रैंकफर्ट में ये बिल्डिंग जो आप देख रहे हैं जिसके ऊपर बैतुल अफियत लिखा हुआ है, बहुत बड़ी बिल्डिंग है, 3-4 फ्लोर हैं, बड़े बड़े हॉल हैं। ये भी अल्लाह ताला ने जमात अहमदिया को अता की, काफ़ी साल इसके अंदर काम चल रहा है। फिर ये मरकज़ है हमारा बैतुस्सुबूह जिसको हम कहते हैं। यहाँ भी तकरीबन क्या कहते हैं, पिछले 10-15 साल से जो है पूरी जर्मनी से जो हमारे अहमदी अहबाब हैं वहाँ आते हैं मरकज़ में। फातर और फिर मस्जिद है यहाँ। इसके एंट्री के ऊपर ये देखें, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का एक बहुत बड़ा जो निशान जो लिखा हुआ बोर्ड। ये ला इलाहा यहाँ महफूज है इस मुल्क में ना। ये क्रिश्चियन यानी ईसाइयों का मुल्क है। यहाँ पे इस ला इलाहा, ये कलमा तैयबा को कोई ख़तरा नहीं है। जितने मर्जी लिख के लगाएं, बड़े लगाएं, जीते सीनों पे लगाएं। एक मुल्क ऐसा है जो कलमे के नाम पे बना, वहाँ उसको बहुत ख़तरा है, ये आप जानते हैं। अब चलते हैं अंदर। सिस्टम ये सारा बाद में डिनर के लिए तैयारी की गई है।
میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی جانتے ہوئے شیطان سے، اللہ کے نام کے ساتھ جو بے انتہا رحم کرنے والا، بے مانگے دینے والا اور باہر باہر رحم کرنے والا ہے۔ اور یاد کرو جب عیسیٰ ابن مریم نے کہا، اے بنی اسرائیل، یقیناً میں تمہاری طرف اللہ کا رسول ہوں۔ اس کی زندگی کہاں ہے موت کے وجہ سے نجات پانے، اور وہ جو قبر میں درے جو چاہتا ہوں کرتا ہوں۔ اس کی کتاب، اس کے پاک رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو انکار اور تقسیم کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ پاک لڑکا تجھے دیا جائے گا، ایک ذکی غلام لڑکا تجھے ملے گا، وہ لڑکا تیرے ہی تو خون سے، تیری ہی ذریت و نسل ہوگا۔ میں نے آپ کی سیدنا حضرت اقدس مسیح موعود تیری عطا ہے میری اولاد سب تیری عطا ہے، ہر ایک تیری بشارت سے ہوا ہے، جو کہ نسل سیدہ ہے، یہی ہے پنجتن جن پر بنا ہے تیرا فضل ہے، اے میرے ہادی، سبحان الذی اخذ ہوگا ایک دن محبوب میرا، کروں گا دور اس ماہ سے اندھیرا، کروں وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تو میرے ہاتھ سے وہ تخم بویا گیا اور اب وہ بڑھے گا اور پھولے گا اور کوئی نہیں جو اس کو روک سکے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے بعد حضرت حکیم کا ویسا ہی ہوا۔ آپ نے تقریباً 51 سال
سے زائد عرصہ تک حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے بوئے ہوئے بیج کی آبیاری کی اور اس شجر احمدیت کو ایک بلند و بالا اور چاروں طرف پھیلے ہوئے درخت کی شکل میں پہنچا دیا اور اس کے بعد اپنے نفسی نقطہ آسمان کی طرف اٹھایا۔ اللہ کے قوی ہاتھ نے جس طرح اس وجود کی پیدائش سے قبل عظیم بشارتیں دی تھی، اسی طرح اس وجود کے ذریعے ایسے کام کروائے کہ دنیا حیرت زدہ ہو گئی۔ حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت بلکہ پوری زندگی پر غور کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ کے کام اور کاموں کے لحاظ سے آپ بجلی کی رفتار رکھتے تھے اور اللہ تعالیٰ نے بھی آپ کو تمام زندگی میں ہر جہت سے کامیاب اور کامیاب دکھایا۔ حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلیفۃ المسیح ثانی کے طور پر 51 سال سے زائد عرصہ تک جماعت احمدیت کی قیادت فرمائی۔ یہ تاریخ احمدیت کا ایک سنہری دور ہے۔ اس دور میں اسلام کی ترقی اور غلبے، احمدیت کے استحکام، قرآن مجید کی اشاعت اور ملک و قوم کی خدمت وغیرہ کے اعتبار سے اتنے کام ہوئے ہیں کہ اگر ان کا تذکرہ کرنا شروع کیا جائے تو وقت میسر نہیں، اور اس کے باوجود یہی آواز آئے گی کہ حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہو۔ آپ صاحب بھی اسی حوالے سے کچھ آپ کے احسان کا تذکرہ کرنا چاہتا ہے۔ آپ نے صدر انجمن احمدیہ میں نظارتوں کو قائم فرمایا اور انجمن کے کاموں کو معین فرمایا اور اس کی حیثیت کو واضح فرمایا۔ دور دراز ممالک میں تبلیغ اسلام اور اشاعت قرآن کے لیے آپ نے تحریک جدید انجمن احمدیہ قائم فرمائی